बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल और मैं हूं सैयद आबिद कासमी। आपको बताता चलूं कि आज आर्मी चीफ जनरल जावेद बाजवा ने बतौर आर्मी चीफ आखिरी खिताब किया और उस खिताब में उन्होंने जो सबसे बड़ा बयान दिया है वो ये दिया है कि फ़ौज का सियासत से कोई तल्लुक नहीं है, जबकि 99% जो तकरीर थी उनकी वो सियासी थी। यानी उन्होंने ये इतराफ़ कर लिया है कि इससे पहले फ़ौज का सियासत में अमल दखल था और अब क्योंकि 1 साल हो गया हमने इससे हम बाहर निकल आए हैं। लेकिन यहाँ बेशुमार हमारे देखने सुनने वाले ये क्वेश्चन करते हैं कि अगर फ़ौज ने जब गैर सियासी हो गई है तो फिर ISI का सियासी विंग क्या कर रहा है अभी तक। फिर ये भी सवाल है कि अगर आप गैर सियासी हो गए हैं तो ये सियासतदानों को धमकियाँ और उनकी गिरफ्तारियाँ कौन कर रहा है। जिस तरह आज़म स्वाति गिरफ्तार हुए और उनको खुफिया तौर पर लेकर गए, वो कौन थे, फिर वो किस वजह से गिरफ्तार हुए। उन्होंने तो खाली आर्मी चीफ के ख़िलाफ़ ही बयान दिया था। उसके अलावा जैसा मियां नवाज शरीफ कहते थे नाम लेकर, और उसके बाद क्या हुआ, फिर उस जो बयानिया था उसको भी आपने कहा गलत है। उसके बाद ये आपकी जो तकरीर थी वो सारी सियासी थी। 1971 में जो कुछ हुआ उसमें भी आपने जो बयान दिया उसमें, यानी आप ये समझें कि इस जो आखिरी 6 साल की कारकर्दगी जो आपने पेश की उसमें आपने तमाम सियासी जमातों को भी अपने ख़िलाफ़ कर लिया, तमाम पार्टियों को अपने ख़िलाफ़ कर लिया। आपने पीपल्स पार्टी को भी ख़िलाफ़ किया 1971 की बात करके और सारा इल्ज़ाम उन पर लगा दिया। उसके बाद जो कुछ हुआ 2018 में जो इलेक्शन हुए उनको भी मशकूक करार दे दिया। उसके बाद जो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान बने उनमें के साथ जो होता रहा है उस वक्त भी वो भी आप मान गए हैं कि वाकई ही हम उसमें मुदाखलत करते रहे हैं। उसके बाद जो कुछ हुआ वो आप नहीं माने तो उसमें ज़ाहिर PTI वाले भी आपके ख़िलाफ़ हो गए हैं और मुस्लिम लीग वाले भी हो गए हैं और सारे तमाम को आपने एक ही रस्से में पिरो दिया है। आपने इस आखिरी कारकर्दगी जो आपने पेश की है, ज़ाहिर आपकी खिताब है और जब वो सियासी है तो फिर सियासी तौर पर लोग जवाब देते हैं। और हम लोग यहाँ बरतानिया में हैं और यहाँ ज़ाहिर ओवरसीज़ पाकिस्तानी बेशुमार यहाँ मौजूद हैं और वो भी एक सोच रखते हैं। तो हमने रिपोर्टिंग के साथ साथ, क्योंकि रिपोर्टिंग में जो कुछ होता है जो देखते हैं उसी पर रिपोर्ट करते हैं, लेकिन इस किस्म की जब वीडियो बनती हैं, जब अपनी राय दी जाती है तो वो फिर लोगों के ख्यालात को देखकर उसके मुताबिक अपनी एक राय कायम की जाती है। तो वो जो कुछ लोगों ने कहा उसके मुताबिक मैं अपनी ये वीडियो में आज वो आपसे बात कर रहा हूँ। अगर फ़ौज सियासत में नहीं थी तो फिर DG ISPR और ISI ने सामने आकर सियासी गुफ्तगू क्यों की। और उसके बाद जब नई गवर्नमेंट ये बनी थी, जब रजीम चेंज हुई है, तो उसके बाद DG ISPR ने मैशत के हवाले से ब्रीफिंग क्यों दी थी। इसके अलावा और बेशुमार इस किस्म के क्वेश्चन हैं जो लोग पूछ रहे हैं कि आपने जाते वक्त आखिरी जो स्पीच की है उसमें कम अज़ कम जाते वक्त बंदा सच तो बोल लेता है और आपने इस तरह सियासी तौर पर डिफेंड किया। हमने तो ये सोचा था आखिरी खिताब है, आखिरी तकरीर है, तो ये ऐसी होनी चाहिए जो आइंदा आने वाली हमारी जो नस्लें हैं, जब हिस्ट्री लिखी जाए तो उसमें ये लिखा जाए कि एक तवील अरसा आर्मी चीफ रहा है 6 साल तक, तो उसने अपने इस दौरानिया में क्या क्या अचीव किया और कौन कौन से बड़े कारनामे सर अंजाम दिए हैं। तो वो तो आपने कोई एक भी नाम नहीं लिया और यही तनकीद दर तनकीद और यही चीज़ें करते रहे, फ़लाने ये किया फ़लाने ये किया और हमारे ख़िलाफ़ काफ़ी कुछ हुआ और इतना मुझे तंग किया गया कि मैं बोलने पर मजबूर हुआ और मैंने काफ़ी सब्र किया है। ये आपकी कारकर्दगी थी जो आपने दिखाई है कि आपने बहुत सब्र किया है। इस हवाले से 6 साल आप सब्र करके बैठे रहे और अब क्योंकि सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका था और आपने ये सोचा कि चलें जाते जाते मैं वो सारी बातें जो मेरे ज़हन और दिमाग में भरी हुई हैं उनको निकाल कर बाहर फेंक देता हूँ, लेकिन इसका कोई इतना फ़ायदा
نہیں ہوا. ہم یہ سوچ رہے تھے کہ آپ اپنی کارکردگی بتائیں گے کہ آپ نے ان 6 سالوں میں بہت کچھ اچیو کیا، ملک کے لیے بہت کچھ کیا ہے، تو ہم اس کو اپنی ہسٹری بنائیں گے. آپ نے یہ کہا کہ منتخب حکومت ہونی چاہیے. حکومت تو تب آئے گی نا جب آزادانہ الیکشن کروائیں گے. تو آپ الیکشن کی طرف تو جا نہیں رہے، تو جب الیکشن کی طرف نہیں جائیں گے تو کیسے منتخب گورنمنٹ آئے گی؟ کچھ سیاسی لوگوں نے فوج کے خلاف پروپیگنڈا کیا، یہ بھی آپ نے کہا، اور جو سیاسی لوگوں نے کیا ہے انہی سیاسی لوگوں کے ساتھ آپ ملے ہوئے ہیں اور اس وقت ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ وہ آپ کی مرضی کا بندہ آگے لے آئیں، اور وہ ابھی مان نہیں رہے اور ان کے ساتھ پھر دوبارہ آپ کے ساتھ اسی طرح جنگ جاری ہے. تو دیکھتے ہیں اگلے آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے. آپ تو جانے لگے ہیں اور جاتے جاتے آپ نے یہ ساری چیزیں سامنے لائی ہیں. اور یہ جب آپ کہہ رہے ہیں کہ فوج غیر سیاسی ہو گئی ہے اور ہم نے یہ کیا ہے، یہ آپ کی کارکردگی تھی، تو امریکن سفیر نے کیسے بیان دے دیا کہ پاکستان اور امریکہ کے جو تعلقات ہیں اس کا فیصلہ وزیر اعظم نہیں کرتا، صدر نہیں کرتا، بلکہ آرمی چیف کرتا ہے. یہ آج کا ہی تازہ ترین بیان ہے. ڈسپلن کے لحاظ سے سب سے اعلیٰ سمجھا جاتا ہے پاکستان میں. اس کا سربراہ اگر اس قسم کے سیاسی بیان دے گا اور کہے گا کہ میں غیر سیاسی ہوں، تو پھر وہ ابہام پیدا ہوتا ہے عوام میں، اور عوام پھر اس کے لیے غم و غصہ آتا ہے عوام میں، اور پھر جب وہ تنقید کرتے ہیں تو پھر آپ لازمی اس کی زد میں آتے ہیں. ایک تو آپ کو اس قسم کی چیزیں آج نہیں کرنی چاہیے تھی، کیونکہ آپ ایک ادارے کے سربراہ ہیں اور ہم اس ملک کے ایک شہری ہیں، جس کی وجہ سے ہمارا حق بنتا ہے کہ ہم آپ کی جو ایسی باتیں ہوں ان پر تنقید کریں، اس کو بتائیں، تاکہ آنے والے جو اور نئے آرمی چیف ہیں وہ اس روش کو قائم نہ رکھیں، تاکہ اس کو چینج کریں اور جو ملک ہے اس کی ساکھ کو، اور جو یہ ادارہ ہے آرمی کا، اس کی ساکھ کو بحال کرنے میں، عوام کے دلوں میں اس کی محبت اجاگر کرنے میں اہم کردار ادا کر سکیں. کیونکہ اس بار سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، ہر ایک آدمی کے ہاتھ میں موبائل ہے. ابھی فرض کیا میں بول رہا ہوں تو میری آواز بھی اسی موبائل کے ذریعے آپ لوگوں کے پاس جا رہی ہے. اسی طرح لاکھوں کروڑوں لوگ جو جہاں جہاں بیٹھے ہوئے ہیں، جو اس چیز کو فالو کرتے ہیں، وہ لازمی بولیں گے، اپنی رائے دیں گے، اور یہ رائے جو ہے یہ ایک ہسٹری بنتی جا رہی ہے، اور ہسٹری کو آنے والی نسلیں بھی لازمی دیکھیں گی، سنیں گی کہ اس وقت کیا ہوتا تھا. تو ہماری دعا ہے کہ نئے آرمی چیف جو آئیں گے وہ اس روش کو ترک کریں گے اور ملک کو آگے لے کر چلیں گے. وہ جو آرمی چیف ہوں گے وہ پاکستان کے آرمی چیف ہوں گے، پاکستان آرمی کے آرمی چیف ہوں گے، پاکستانی عوام کے آرمی چیف ہوں گے، نہ کہ کسی سیاسی جماعت کے ہوں گے. یہ ہم توقع رکھتے ہیں نئے آرمی چیف سے. جو بھی آئیں گے، جس کو اللہ تعالیٰ عزت دے گا اس کو ہم بھی عزت دیں گے. ہماری دعا ہے، صرف یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک اچھا، مخلص، محب وطن آدمی، سپہ سالار پاکستان کو عطا فرمائے. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، کل انشاءاللہ نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. اس وقت تک کے لیے خدا حافظ.